सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। लॉकडाउन का नरम करने का फैसला, जिस तरह खान साहब ने कहा है कि हम लॉकडाउन को नरम करने जा रहे हैं, पूरी दुनिया के अंदर अगर हम ट्रेंड देखें, जिस तरह एक पीक हुई है उसके बाद एक डिक्लाइन हुआ है, उसके बाद लॉकडाउन को नरम किया जा रहा है। हमारे पास जिस तरह केसेस का एक तो पीक नहीं आई, उसके बाद ही लॉकडाउन को नरम किया जा रहा है। जिस तरह फैसला किया गया है, जिस तरह हुकूमत ने फैसला किया है, उसके बाद एक कंफ्यूजन सी हुई है। किस तरह दुकानें खोली जाएंगी और किस तरह बड़ी मार्केट्स, बड़े शॉपिंग सेंटर्स बंद होंगे और उसके बाद एक फेजेस होंगे, उसके बाद ये चीज खोली जाएगी। एक कहा जा रहा है कि अगर खुदा न करे, मेरा रब न करे कि हलाकतें बढ़ती हैं, अगर केसेस बढ़ते हैं, जिस तरह केसेस बढ़ते जा रहे हैं, तो जिम्मेदार कौन होगा? अगर सिंध हुकूमत से, अगर एमएनए एमपीए से, अगर मिनिस्टर से पूछा जाता है कि भाई आपने जो फैसला किया है, आपने किसी दबाव में तो सिंध हुकूमत ने यह फैसला नहीं किया, आपने इत्तेफाक किया है, तो वो कहते हैं कि हम तो मुल्क के साथ चलना चाहते हैं, जो पॉलिसी है हम उस पे अमल करना चाहते हैं। इस तरह के हमें बयानात सिंध हुकूमत के उन लोगों के बयानात आते हैं। ये फैसला इमरान खान साहब ने कहा है, और इमरान खान साहब वजीर आजम है इस मुल्क के, क्योंकि वो विकेट्स के दोनों तरफ खेलते हैं। एक तरफ कहते हैं कि आप सोशल डिस्टेंसिंग भी करें, और दूसरी तरफ कहते हैं कि मैशियत भी चले, और लोग जो है ना, वो जो डेली वेजेस के लोग हैं, उनको भूख और मैशियत भी सबसे ज्यादा हमारे मुल्क के अंदर है, इससे कोई इनकार नहीं है। मुल्क के अंदर गुर्बत भी है, इससे भी कोई इनकार नहीं है। और सियासत भी हमारे मुल्क के अंदर हुई, पॉलिटिकल पॉइंट्स स्कोरिंग भी हमारे मुल्क के अंदर हुई, और दोनों तरफ से सिंध हुकूमत भी, और सिंध हुकूमत के अंदर और सिंध हुकूमत की कारकर्दगी भी आपके सामने है। सीएम साहब की कारकर्दगी भी आपके सामने है। वो कहते हैं कि हमने बड़े फैसले किए, हमने भी तारीफ की, और सिंध हुकूमत ने अपनी नाअहली और अपनी बेड गवर्नेंस, अपनी करप्शन भी इस कोरोना के पीछे छुपाने की कोशिश की। ये भी किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। इस ब्रेक के बाद आते हैं, तारफ गेस्ट का भी करवाऊंगा और इस गुफ्तगू को आगे लेके भी चलेंगे। ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक के बाद आते हैं, इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह मैंने आपको 3-4 चीजें आपको बताई कि क्या क्या हो रहा है, मुझे ज्वाइन किया है अपनी स्टूडियो में हीर सऊद साहिबा, एमपी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, बड़ी सीनियर रहनुमा है। मैं हीर साहब आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। थैंक यू। लॉकडाउन जिस तरह नरम करने की बात की है इमरान खान साहब ने है, आपने भी कहा है, जिस तरह आज सीएम साहब ने कहा 100% अमल होगा, प्रेशर में आकर, दबाव में आकर आपने ये सब कुछ किया है। अगर खुदा ना खास्ता कोई चीज होती है, केसेस तो बढ़ रहे हैं, अगर अमवात जिस तरह ये चीज हो रहा है, अल्लाह करे ना हो, ऐसी चीज ना हो, अगर ये चीजें हो रही हैं, अगर बढ़ती हैं, तो जिम्मेदारी तो आपके ऊपर भी आती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए इम्तियाज, लॉकडाउन जब सिंध गवर्नमेंट ने फैसला किया था कि आपको याद होगा 26 फरवरी को पहला केस आया था, उसके बाद स्लोली और स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को किया गया, और मुखालफिन ने ये कहा कि एकदम से फैसला हुआ। आपके सामने कोई एकदम से फैसला नहीं हुआ। रेस्टोरेंट से लेके इज्तमाही जगहों पे, मॉल से लेके स्कूल्स बंद होने स्टेप बाय स्टेप लेके गए। लॉकडाउन जब क्या, तो भी हमने स्टेप बाय स्टेप सख्ती के साथ 2 हफ्ते जब वो लॉकडाउन हुआ, तो आपको सामने है कि रिजल्ट आपके सामने है। उसके बेस पे फिर प्रोविंस ने, दूसरे 3 प्रोविंस ने भी क्या, फेडरल ने क्या। अच्छा,
मजबूरी कहें क्या कहें वो वफाक ही बता सकता है बेहतर तरीके से कि जो लॉकडाउन करने का मकसद है, आप अगर फेडरल गवर्नमेंट ये परमिशन दे दे कि 70 इंडस्ट्रीज खुली रहेंगी तो लॉकडाउन कहाँ पे रहेगा। जब फेडरल गवर्नमेंट ये कहे कि भाई हम जो है वो चाहते हैं कि स्कूल्स खुले, हम चाहते हैं स्कूल्स खुले, हम चाहते हैं कि ताजिर बरादरी परेशान, हम चाहते हैं कि डेली वेजेस के लोग परेशान नहीं हो, तो फिर आप सिंध गवर्नमेंट कहाँ खड़ी है। क्योंकि जब आप लॉकडाउन की बात करने का मकसद सिर्फ ये है कि लोगों को रोकना है कि ये वबा, ये बीमारी, ये कोरोना वायरस इतना खतरनाक है जिसका अंदाज़ा आप खुद लगा सकते हैं कि अमेरिका से लेकर यूरोप के कंट्रीज में अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तबाही कहाँ तक पहुंची। मैडम मेरे साथ एक चीज बताओ, आता हूं आपकी तरफ। लॉकडाउन करने का मकसद सिर्फ ये है स्लो करने का, लेकिन जब 3 सूबों ने फेडरल गवर्नमेंट ठीक है, मैं आता हूं। अब जो भी होगा वो पूरे मैं आपको बताऊं, मेरे साथ मारिया मेमन साहिबा सीनियर एंकर पर्सन है, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। मारिया साहिबा, मैं आपको वेलकम करता हूं, आपने टाइम दिया टेलीफोन लाइन पे। थैंक यू। मारिया साहिबा, सिंध गवर्नमेंट ने एग्री किया है, सीएम साहब ने एग्री किया है, 100% हम अमल करेंगे जिस तरह खान साहब ने कहा है। क्या सिंध गवर्नमेंट प्रेशर में आई, दबाव में आई, क्या कहेंगी आप इस? नहीं, देखिए, मुझे लगता है कि हमें ना अब थोड़ी सी अपनी अप्रोच को बदलना होगा। ये अच्छी बात है कि 2 महीने की जो भी इनके आपस में एक साथ जंग थी, उसके बाद अब दोनों की स्ट्रेटजीज कन्वर्ज करेंगे आपस में। थोड़ा सा पीछे ने भी अपनी पोजीशन रिविजिट की है। वो पहले बिल्कुल इनफ्लेक्सिबल थे, वो अपनी एक पोजीशन पे अड़े हुए थे, थोड़ा उन्होंने भी रिलैक्स किया अपने आप को। पीपल्स पार्टी भी एक दूसरी एक्सट्रीम पे अपनी अप्रोच थी, वो मैं गलत नहीं कहूंगी कि वो गलत अप्रोच थी, बहरहाल उनकी अप्रोच बिल्कुल मुख्तलिफ थी। अब मुल्क ऐसे चलते नहीं है जी, खासतौर पर जब कोऑर्डिनेशन करनी हो तो उन्होंने भी रिविजिट की अपनी पोजीशन। बहुत सारी बातें उन्होंने विफाक की मान ली। शायद 1-1.5 महीने पहले वो विफाक की वो बातें ना मानते जो आज उन्होंने मान ली है। विफाक भी वज़ीर आज़म साहब की कल में तकरीर सुन रही थी, वो कह रहे थे कि बहुत सारे काम मैं करना चाहता था, वो मैंने नहीं की क्योंकि सूबे नहीं मान रहे थे। तो विफाक ने भी थोड़ी सी अपनी पोजीशन जो है उसको फ्लेक्सिबल बनाया है। हालांकि अगर वज़ीर आज़म साहब कुछ चीजें चाहते हैं जो सूबे नहीं मान रहे तो वो इस्लामाबाद के अंदर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, वो उनकी टेरिटरी है, वो वहां पर करें। तो वो हमें इस्लामाबाद में भी इम्प्लीमेंट होते हुए दिखाई नहीं दे रहे। तो ये तो अच्छी बात है। अच्छा शुगन है जी कि आज सुबह जब मैं मुराद अली शाह साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रही थी, शुरू में थोड़े उन्होंने गिले किए, शिकवे किए, लेकिन उनकी कंक्लूडिंग नोट यही था कि 99% हम विफाक के साथ मिलकर चलना चाहते हैं। 1.5 महीने पहले, 1 महीने पहले ये पोजीशन नहीं थी दोनों की। सो आई थिंक हमें इस पे फोकस करना चाहिए बजाय से कि डिफरेंसेस क्या है, और कोई मेजर डिफरेंसेस मुझे अभी इम्प्लीमेंटेशन लेवल पे जो एक दूसरे के साथ कमिट किया है इन्होंने वो नजर नहीं आ रहे। सो आई थिंक ये एक पॉजिटिव तरफ जा रही है बात इस वक्त, एज ऑफ राइट नाउ जो मैं आपसे बात कर रही हूँ। ठीक है मैडम, एक चीज मैं आपसे पूछूंगा, बलूचिस्तान इस पे आपको सेम पेज पे नजर नहीं आया। उसने 19 मई तक ये चीजों को लेके गया, उन्होंने कहा नहीं हम तो लॉकडाउन रखेंगे, क्या वजह थी? जी, वहाँ के जो डीजी हेल्थ हैं उनका मैं आज सुन रही थी बयान, वो ये कह रहे थे कि आज हमें लॉकडाउन नरम नहीं करना चाहिए। तो देखिए 18वीं तरमीम के बाद यही जमहूरियत का हुस्न है, चारों सूबे हैं, अपना अपना उनका वर्किंग यूनिट है। अपनी तरफ से जो विफाक ने एक पॉलिसी दे दी है जी, वो कोई आसमानी सहीफा तो है नहीं, उसमें आप रद्दोबदल कर सकते हैं। प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि इन फैसलों का सियासी बोझ उठाने को आप तैयार हैं या नहीं है। अगर बलूचिस्तान की हुकूमत समझती है कि हम ज्यादा लॉकडाउन रखेंगे तो लोग जो हैं वो हमें कोई वहाँ पे कोई तशवीश नहीं होगी, लोग हमें परेशान नहीं करेंगे, ताजिर हमारे साथ चल रहे हैं, हमें पॉलिटिकली हमें कोई इफेक्ट नहीं होगा, तो ठीक है वो उस लॉकडाउन को कंटिन्यू कर लें। सिंध में और बाकी जगहों पर जो वहाँ की क़यादत है उन्हें लगता है कि कारोबार बंद हो गए तो उनके लिए गवर्नेंस में और बाकी इश्यूज में कुछ रुकावटें आएंगी, तो वो अपना पॉलिटिकल एस्पेक्ट देख के फिर एक और चीज हमें देखनी होगी कि कहाँ किस सूबे में अपोजिशन का क्या किरदार है। यू हैव टू बी वेरी क्लियर अबाउट दिस कि सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी को जितनी वाइब्रेंट अपोजिशन मिल रही है और पीटीआई के वहाँ पे जो मेंबरान हैं वो आते हैं यहाँ पे ट्रेडर्स के साथ मिलते हैं, बातचीत करते हैं, कहते हैं कि ज्यादती होगी, हाय हाय क्या कर रही है सिंध गवर्नमेंट। इस तरह का रवैया मैंने बाकी सूबों में नहीं देखा। पीएमएलएन पीटीआई बड़ा शदीद उन लोगों का आपस में इख्तलाफ है, मैंने नहीं देखा कि पीएमएलएन के लोग इस वक्त पंजाब में जाकर या इवन पीपल्स पार्टी के लोग पंजाब में जाकर ट्रेडर्स के साथ उठ बैठ के कह रहे हो कि हाय आपकी हुकूमत ने आपके साथ क्या कर दिया। सिमिलरली केपी के, तो हर सूबे के अपने मारूजी हालात है। बलूचिस्तान में नहीं है वाइब्रेंट ऑपोजिशन, तो वो आसानी से बहुत सारी चीजें अपोज कर सकते हैं। तो सब चीजों को हम कंपेयर नहीं कर सकते, हर किसी के अपने अपने हालात देखकर वहां पर जो है सिचुएशन को एनालाइज किया। नो मारिया साहब, अगर बलूचिस्तान ने जिस तरह फैसला किया, कोई तनकीद पीटीआई की नहीं, किसी की नहीं हुआ। अगर सिंध ने कभी भी ऐसा फैसला किया है तो उसके ऊपर एक तनकीद आ जाती है कि देखें सिंध पाकिस्तान के साथ इस तरह की कमिटमेंट नहीं है, देखें अपने फैसले कर रहा है, इस तरह की तनकीद नहीं आती, क्या वजह है?
دیکھیں جی، سب سے پہلے پاکستان میں اگر دیکھیں سب سے زیادہ آپ کو میڈیا کوریج نظر آئے گی پنجاب کے اندر. جب 2014 کا دھرنا ہو رہا تھا یا کوئی بھی بڑی پولیٹیکل موومنٹ پنجاب میں چلتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ باقی صوبوں کے اندر کوئی سیاسی ایکٹیویٹی ہو ہی نہیں رہی. تمام لوگوں کی جو توجہ ہوتی ہے وہ اس ایونٹ پہ اور اس صوبے کی طرف مرکوز ہو جاتی ہے. سندھ کے اوپر بھی چونکہ پی ٹی آئی اپنے آپ کو وہاں پر بڑا اسٹیک ہولڈر سمجھتی ہے، خاص طور میں کراچی میں، تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں یہاں پر اپنی پریزنس فیل کرانی. اٹس پیورلی پالیٹکس، لیٹس بی ویری آنیسٹ اباؤٹ اٹ. اس میں کوئی ہائی مورل گراؤنڈ یا کوئی عوام کا زیادہ درد یا کوئی بڑے ہماری کوئی بہت کنسرن ہے. پیور پالیٹکس ہے اور ہر طرف سے پالیٹکس ہو رہی. پالیٹکس ہونی بھی چاہیے ہے، لیکن آپ نے دیکھنا یہ کہ آپ نے پالیٹکس کو کس ڈائریکشن میں لے کر جانا ہے. سو پی ٹی آئی والے بھی وہاں پر اپوزیشن کر رہے ہیں فرینکلی. اچھا پھر اور ہمیں بھی پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے، کراچی کے اندر ریٹنگ میٹنگ ہوتے ہیں، وہاں پہ لوگ اس کی کوریج دیکھتے ہیں. تو پیپلز پارٹی بھی اسی جو پی آر میں ہے کہ جی ہمیں یہاں پہ لوگوں کی گڈ ول ملے. پی ٹی آئی چاہ رہی ہے کہ ہم اس کو کاؤنٹر کریں، ہم یہاں پہ گڈ ول حاصل کریں. تو یہ تو ایک نیریٹو کی، ایک پی آر کی، ایک سیاست کی وہاں پر ساری گیم ہے. ایک آخری چیز میں آپ سے پوچھتا چلوں، اگر خدا نہ کرے کیسز بڑھ رہے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ ابھی تک وہ پیک نہیں آئی، آپ کو ڈیتھ بھی آپ کے سامنے، سب چیزیں، اگر یہ چیزیں بڑھتی ہیں تو ذمہ دار آپ کس کو سمجھیں گی؟ جی اس میں کلیکٹیولی ہی سب کی ذمہ داری ہوگی، لیکن اس سے بھی بڑھ کے میں آپ کو فرینکلی بتاؤں اس میں عوام کی بہت بڑی ذمہ داری ہے. میں سنسیئرلی یہ سمجھتی ہوں کہ 2.5 مہینوں میں کوئی بھی حکومت ہو، وفاقی ہو، صوبائی حکومتیں، انہوں نے دل کا زور لگا لیا ہے کہ لوگوں کو آگاہ کریں، انہیں کہیں کہ احتیاط کریں، لیکن عوام اس طریقے سے ان سے تعاون نہیں کر رہی ہے. دیکھیں ہماری جو ریاست ہے نا، اس نے دنیا میں باقی کئی ملکوں کے مقابلے میں بڑے پیار سے، بڑے تحمل سے، اور کئی تو جگہ پر منتے ترلے اور کچھ سیکٹر کے تو لاڈ اٹھا کے انہیں کہا ہے کہ خدا کے واسطے ہمارے سے تعاون کیجیے. باہر ریاستیں اتنی زیادہ پر گیونگ نہیں ہوتی. یہی پاکستانی جب کسی اور ملک میں ہوں گے تو ان کی جرت نہیں ہے کہ یہ وہاں کے قانون کو توڑ کر دکھائیں. اگر وہاں کرفیو لگا ہوا ہے تو وہ باہر نکلیں گے، 2-3 ہزار یورو دیں گے تو آرام سے گھر میں بیٹھ جائیں گے. یہاں اگر آپ کے ساتھ ریاست پیار سے پیش آ رہی ہے تو آپ اس سے تعاون کیجیے. حکومت کیسے بہتر کر سکتی تھی؟ 100% کر سکتی ہے جی. دنیا میں کوئی حکومت پرفیکٹ نہیں ہوتی، لیکن خدا کے واسطے لوگ اپنے ساتھ بھی ہمدرد نہیں ہیں اور وہ اپنا خود بھی بھلا نہیں چاہتے. مجھے تو لگتا ہے کئی مقام پہ. بڑی مہربانی سینئر اینکر پرسن جرنلسٹ ماریا میمن صاحبہ میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ، بڑی مہربانی. ہاں اپنی بات ختم کریں کہ جس طرح آپ نے، ماریا نے بھی کہا کہ آپ نے بڑا ایک اچھا فیصلہ کیا ہے، لیکن ذمہ داری سب کی ہوگی. اگر حالات خراب ہوتے ہیں، سب چیزیں ہوتی ہیں تو ذمہ داری سب کی ہوگی. کہ ابھی تک کیسز بڑھ رہے ہیں، آپ کو پتا ہے ڈیتھس بھی بڑھ رہی ہیں، سب چیزیں بڑھ رہی ہیں. دیکھیں امتیاز، یقیناً ذمہ داری ہم سب کی، لیکن زیادہ پریشر گورنمنٹ پر آ جائے گا، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ پر آ جائے گا. آپ کی کیپیسٹی ہے اتنی کہ آپ اتنی ٹیسٹنگ کر سکیں؟ آپ کی کیپیسٹی ہے کہ آپ آئسولیشن وارڈ آپ کے پاس اتنی آپ کی کیپیسٹی ہے کہ اگر ڈیتھ کا ریشو بڑھتا ہے تو آپ کس طرح کنٹرول کرو گے؟ آٹومیٹکلی انڈائریکٹ آپ پہ پریشر بڑھے گا. کرونا وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن کرنے کا مقصد صرف یہ ہوتا، آپ کے سامنے تھا کہ ڈاکٹرز تک نے پریس کانفرنس کی تھی کہ ہمارے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہیں، ہم نہیں سنبھال پائیں گے چیزوں کا. تو لاک ڈاؤن کا مقصد یہ تھا کہ فیڈرل سے بار بار کہنے کا بھی مقصد یہ تھا کہ اگر سیریس ہو کر وہی اگر ہم 2 مہینے جو ہے یہاں پہ کبھی سافٹ کر رہے تھے، کبھی نارمل کر رہے تھے، کبھی ہم سمارٹ لاک ڈاؤن چل رہا تھا، اگر وہی ہم 1 مہینہ سختی کے ساتھ لاک ڈاؤن کرتے تو شاید یہ صورتحال نہیں رہتی. لیکن بہرحال کہتے کہ جیسے ماریا نے خود کہا کہ چلو ایک اسٹیپ لیا، اب سمجھا کہ چیزوں کو بہتری کی طرف. اب یہ یقیناً آپ کی، میری، سب کی ذمہ داری ہوگی کہ ہم اس چیز کو کیسے SOP پہ عمل کرتے ہوئے نکل پائیں گے، چل پائیں گے، نہیں چل پائیں گے. روٹین میں اگر آپ دیکھیں تو ابھی تک آپ عوام سیریس نہیں لے رہی ہے اس ایشو کو کہ بھائی کرونا وائرس ہے، گھروں میں بھی جائیں، اگر کہیں پہ اموات ہو جاتی، کہیں پہ میت ہے تو روٹین میں اگر آپ چلے جائیں تو روٹین میں لگتا ہے کہ 50 لوگ 100 لوگ نارمل بیٹھے ہوئے ہیں، بات کر رہے ہیں، ہاتھ ملا رہے ہیں، گلے مل رہے ہیں. تو لوگوں کو ابھی تک وہ سیریس پن آیا ہی نہیں ہے کہ یہ کتنی بڑی خطرناک وبا ہے. لیکن لاک ڈاؤن کے بعد یہ ذمہ داری تمام لوگوں کی، تاجر برادری کا بہت بڑا پریشر تھا، یقیناً سب کا روزگار تھا جس طرح. لیکن کیا وہ SOP پہ امپلیمنٹ کریں گے؟ کیا تاجر برادری کرے گی؟ اگر نہیں کرے گی، جو لیبر وہاں کام کرے گی، جو لوگ آئیں گے تو ان پر اگر یہ وائرس ہوتا تو پھر اس کا ٹھیک ہے. غزالہ سیفی صاحبہ PTI کی MNA ہیں، میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے پروگرام میں. جی غزالہ صاحبہ، ایک تو فیصلہ آ گیا ہے، خان صاحب نے بھی کہا ہے کہ ہم جو ہے 9 تاریخ کے بعد یعنی کہ لاک ڈاؤن ریلیکس ہونے جا رہا ہے، ہم کھولنے جا رہے ہیں اور جو ہے نا
दुकानें भी खोलने जा रहे हैं, बड़ी मार्केट्स जी हैं, जिस तरह शॉपिंग मॉल्स हैं वो तो नहीं खुलेंगे, ठीक है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट ये चीजें जो है ना, ट्रेन्स वेन्स तो नहीं खुलने जा रही, लेकिन अगर चीजें फर्दर खराब होंगी तो हम फिर जो है ना मुल्क को बंद भी कर सकते हैं। सिंध गवर्नमेंट भी आपके साथ हैं, सब चीजें हैं, लेकिन एक कुछ रिएक्शन भी आ रहा है कि थोड़ी जल्दी की जा रही है क्योंकि हमारे पास केसेस अभी भी आ रहे हैं, क्या कहेंगी? देखिए इम्तियाज, असल बात यह है कि ये कोविड-19 जो है, कोरोना वायरस एक पेंडेमिक है, पूरी दुनिया से अफेक्टेड है, और पूरी दुनिया के ममालिक के जो सरबराहान हैं वो अपने अपने मुल्कों की रियलिटी के हिसाब से फैसले कर रहे हैं, और जो भी फैसले किए जा रहे हैं वो देखा जा रहा है, क्योंकि रिस्क इन्वॉल्व है, ये नहीं है कि रिस्क इन्वॉल्व नहीं है। और प्राइम मिनिस्टर साहब ने हमारे बार बार ये कहा है कि रिस्क इन्वॉल्व है, मगर आप अगर वे करते हैं एक तरफ भूख, इफलास और गुर्बत और बेकारी को, जहाँ पे आपको, आप देखिए अगर ये आप इस हालत से आगे निकल गए, क्योंकि गुर्बत की लकीर से नीचे रहने वाले लोगों की तादाद बढ़ जाएगी इन हालात से गुजरने के बाद, और यकीनन बड़ी है इन 1-1.5 महीनों के अंदर। आपने देखा होगा कि इस वक्त लोग बड़ी कसमपुर्सी के आलम में गुजर रहे हैं, और इसीलिए प्राइम मिनिस्टर ने इनिशिएटिव भी लिया और उनको कोशिश की कि किसी तरह से एक सहारा दे दें ताकि मुश्किल हालात से वक्त निकल जाए। अब ये जो है रिस्क इन्वॉल्व है, रिस्क अपनी जगह मौजूद है, मगर उसके बावजूद कुछ फैसले हैं जो कि करने पड़ेंगे, और ये एक बीमारी है, इसकी हकीकत को नहीं झुटलाया जा सकता, मगर और भी दुनिया में एपिडेमिक्स भी हैं, बुराइयां हैं, बीमारियां हैं जिससे हम कोप अप कर रहे हैं दुनिया वाले, और मेडिकल साइंस भी तरक्की कर रही है हालात। तो देखिए थोड़े बहुत तो पार्डन करना पड़ेगा, कुछ एरियाज को रिलैक्स करना पड़ेगा, कुछ लोगों को वापस कामों पे बुलाना पड़ेगा देखने के लिए कि हालात कहां तक पहुंचते हैं। लेकिन गजरा साहब देखें, आप कराची से आपका ताल्लुक है, देखें आप कराची की MNA हैं, आपको चीजों का पता है, एक पढ़ी लिखी समझदार कराचाइट हैं, आप चीजों को समझती हैं। दुनिया में अगर देखें जिन्होंने भी कारोबार रिलैक्स किया है उनकी जो पीक थी वो डिक्लाइन हुई है, केसेस कम हुए हैं और डेथ रेशो कम हुए हैं, तो वहां बिजनेसेस खुलना शुरू हो गए। यहां तो अभी तक पीक ही नहीं आई, तो आपने बिजनेसेस को खोलना शुरू किया है। आप इस चीजों को तो अंडरस्टैंड करें ना। देखिए ये मैंने आपसे कहा ना कि एक मुश्किल फैसला है, मगर इसको स्लोली ग्रेजुअली हमने देखना होगा, थोड़ी थोड़ी चीजें खोल करके पीक कहां तक जाती। जहां तक हमारा स्टेटिस्टिक्स का ताल्लुक है, जहां तक हमारे नंबर्स का ताल्लुक है, वो नंबर बैनुल अक़वामी नंबरों से बहुत कम है, और अगर खुदा ना खास्ता पीक आती है तो फिर फैसला जो है, क्योंकि नजर रखी जा रही है, कोई ऐसा नहीं है कि दुकानें और चीजें जो स्लोली खोली जा रही हैं और थोड़े थोड़े मराहिल से गुजरा जा रहा है, ताकि SOPs को फॉलो किया जाए, जिस तरह आप करेंगे SOPs को फॉलो किया जाएगा। हाँ। SOPs को तो फॉलो करना जरूरी है, क्योंकि सिक्योरिटी एजेंसीज उस पर नजर रखेंगी, तमाम SOPs का ख्याल रखा जाएगा, वरना फिर उनको बंद भी किया जाएगा जो SOPs को फॉलो नहीं करेंगे। बड़ी मेहरबानी, देखनी है हमने, बड़ी मेहरबानी। इसी तरह जिस तरह आपने कहा SOPs को फॉलो किया जाए, और इसी के साथ ब्रेक का टाइम हो गया। ब्रेक के बाद आते हैं, डिस्कशंस को आगे बढ़ाते हैं और इसी डिस्कशंस को यहां से लेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, मुझे टेलीफोन लाइन पे जनाब शेख रशीद अहमद साहब सीनियर सियासतदान ने ज्वाइन किया है, वफाकी वजीर हैं। मोहतरम जनाब शेख साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। जनाब शेख साहब, किस तरह ये फैसला देखते हैं, जिस तरह उन्होंने लॉकडाउन को नरम किया है, आपका इसके ऊपर क्या तबसरा होगा जनाब? देखिए, अगर ये ना करते तो लोग खुद खोल लेते। सैकड़ों लोग दफा 147 में पकड़े गए हैं। ईद का सीजन है लोगों का, लोगों ने एडवांस माल लिए होते हैं, लोगों ने पेमेंट करनी होती है, और फजर से लेके 5 बजे तक ठीक फैसला है। और कोरोना से भी हमारे पूरा बचने की कोशिश करनी है, लेकिन अपनी जो सफेद पोश आदमी है, मैं सड़क पे बैठे उस बेलचा कैंती वाले की बात नहीं करता, ज्यादा शटर की दुकानों का मसला है। शटर की दुकानें खुलनी चाहिए और कल इंशाल्लाह खुल जाए। सर, सिंध गवर्नमेंट ने अचानक हाँ की है, प्रेशर में आके की है, दबाव में आके की है, दिल से फैसला किया है? सिंध यूं भी है और यूं भी है, हाथ आसमान पे भी हैं और खला में भी लटक रहे हैं। अभी सिंध वाले जो हैं आहिस्ता आहिस्ता मेरा ख्याल है उस पिच पे आ रहे हैं जिस पे मरकज है, क्योंकि
بالآخر لوگ اتنا لمبا فاصلہ اور عرصہ جو ہے اپنے کاروباروں سے دور نہیں رہ سکتے، بلکہ ٹرانسپورٹ بھی کھولنی چاہیے. آپ کارخانے کھول رہے ہیں اور ٹرانسپورٹ نہیں کھول رہے، یہ کیا مسئلہ ہے؟ یہ بھی کھولنی چاہیے. سر ایک تو ٹرانسپورٹ نہیں کھول رہا، دوسرا ٹرین کو بھی نہیں کھولا، بازاریں کھلی رہیں گی، ٹرانسپورٹ بند، لوگ کیسے جائیں گے سر؟ انشاءاللہ 2-3 دن میں ٹرانسپورٹ بھی کھل جائے گی. سر آپ کی ٹرین کا کیا ہوگا سر؟ وہ 5 ارب روپے کہاں سے آپ کو ملیں گے سر؟ یہی دیں گے جی جنہوں نے روکی ہوئی ہے، میں نے کہاں سے دینا؟ یہی دیں گے. تنخواہ تو دینی ہے نا مزدور کی، اور پینشن دینی ہے. اسی لیے بہتر ہے کہ 2-3 دن میں یہ کھول لیں، اور امید ہے کہ ہفتے میں کھول لیں گے. عید سے پہلے کھل جائے گی ٹرین. سر بلوچستان کا فیصلہ بڑا آیا، بلوچستان نے تو انکار کر دی گا. 19 مئی تک وہ فیصلہ کر کے گئے، بلوچستان نے سب سے الگ فیصلہ کیا، یہ کیسے ہو گیا؟ دیکھیں بلوچستان کی آبادی ایک تو کم ہے، وہاں صرف اب کوئی کوئٹہ میں اس کی کوئی زیادہ آمد ہے اور زیادہ تیزی ہے، لیکن بلوچستان جو ہے اس میں سوائے کوئٹہ کے علاوہ کوئی ایسی جگہ نہیں ہے کہ جہاں کورونا کا زیادہ اثر ہو. اور صوبوں کو فیصلہ ہے، صوبوں کو اختیار ہے. لیکن کراچی میرا خیال ہے مرکز کے اب ساتھ ہی ہے تقریباً، جو انہوں نے اسٹینڈ لیا کہ ٹرانسپورٹیشن نہ چلے وہ انہوں نے مان لیا، تو باقی چیزیں انہوں نے مان لی. لیکن ٹرانسپورٹیشن بھی کھولنی پڑے گی اگر کارخانے کھولے ہیں. سر نیب کا کیا ہوگا سر؟ آپ کے فیوچر میں کیا دیکھ رہے ہیں؟ نیب ایکٹیو ہوتے جا رہا ہے سر؟ نیب عید کے بعد ایکٹیو ہوگی جی، بالکل ایکٹیو ہوگی. سر جس طرح آپ نے کہا ٹارزن بننے جا رہا ہے سر؟ میرا خیال یہی ہے کافی ہو گئی ہے نیب کے ساتھ. اور یہ آرڈیننس قزوینی آرڈیننس ابھی ٹھیک نہیں ہوگا، ٹائم لے گا، اور اس سے پہلے نیب لوگوں پہ ہاتھ ڈالے گا. دونوں طرف سر حکومت، طرف انشاءاللہ دونوں طرف سے لوگ جیل میں جائیں گے سر؟ گرفتار تو ہوں گے، اب پتہ نہیں کیا عدالتیں کیا کرتی ہیں، گرفتاریاں ہوں گی. یہ ترمیم تو نہیں ہوگی جو اپوزیشن سوچ رہی ہے سر؟ نہیں، وہ نہیں ہوگی. بڑی مہربانی شیخ صاحب، آپ نے ٹائم دیا، آپ نے قیمتی سے، بڑی مہربانی آپ نے. سر آپ کی طرف آؤں گا، بریک کا ٹائم ہو گیا، میں بریک کے بعد آؤں گا، پھر اس کے اوپر ڈسکشن کروں گا. شیخ صاحب نے ٹائم دیا، اس کے اوپر ڈسکشن. بریک کا ٹائم ہو گیا، بریک کے بعد لے لینا. ویلکم بیک. ہاں سندھ حکومت جو ہے نا، جس طرح شیخ صاحب نے بھی کہا کہ وہ ابھی جو ہے نا وہ سمجھ گئے ہیں ابھی کیا کرنا ہے، جو ہے نا اسی سیم پچ پہ آپ جو ہے نا وہ جو ہے نا چیزوں کو کس طرح چلنا ہے، آپ جو ہے نا اسی طرح آپ چلیں گے. آپ امتیاز ایک بات بتائیں، جب بلوچستان کی بات کی جاتی ہے کہ بلوچستان لاک ڈاؤن جو ہے نا 19 تک لے کے جائے گا، تو وہ کہتے ہیں کہ صوبوں کے اپنے اختیار ہیں، صوبے جو چاہیں جس طرح چاہے کریں. جب سندھ فیصلہ کرتا ہے کہ بھائی ہم لاک ڈاؤن کو رکھیں گے، لاک ڈاؤن کو سخت کریں گے، لاک ڈاؤن میں نرمی کرنی ہے نہیں کرنی، تو پھر تنقید کیوں ہوتی ہے؟ پنجاب جب پولیٹیکل پوائنٹس اسکورنگ کرتے ہیں نا، پولیٹیکل کیا پوائنٹ ہے؟ مطلب اگر آپ کی اسٹریٹجی صوبے کی دیکھیں، کراچی کی آبادی دیکھیں، آپ کی پاپولیشن کتنی ہے، آپ کے ایک اگر اپارٹمنٹ کو دیکھ لیں کہ ایک اپارٹمنٹ میں کتنے ہزاروں کے افراد رہتے ہیں، تو اگر آپ اپنی صوبے کی اسٹریٹجی کو دیکھ کے، شہروں کے اسٹریٹجی کو دیکھ کے آپ جب پالیسی بناتا ہے، صوبہ اپنی پالیسی بناتا ہے، تو پھر تنقید کیوں ہوتی ہے؟ جب پنجاب وہی لاک ڈاؤن کرتا ہے تو پھر اس پہ تنقید نہیں ہوتی، کہتے ہیں اچھا فیصلہ کیا، صوبے باختیار ہے، آفٹر 18 امندمنٹ ہر کسی کو اختیار ہے. تو جب سندھ حکومت فیصلہ کرتی ہے تو پھر تنقید ہوتی ہے کہ بھائی وہ جو ہے نا وہ فیصلہ صحیح نہیں کرتی ہے، پہلے فیصلے کرتی ہے پھر بتاتی ہے لاک ڈاؤن کر لیا، بے روزگار لوگوں کا نہیں سوچا، ڈیلی ویج لوگوں کا نہیں سوچا. تو میں سوچتی ہوں کہ جب سندھ گورنمنٹ نے فیصلے کیے ہیں اور بتایا، ابھی تک آپ بتائیں تینوں صوبوں کے کس پرائم منسٹر نے کتنی لاک ڈاؤن کے حوالے سے اسٹریٹجی بنائی، کتنی میٹنگیں کی، کس حوالے سے فالو اپ لیا، اور کتنے پریس وار کر بتایا کہ یہ ایشو ہے، اس طرح چل رہا ہے، اتنے کیسز ہو گئے، اور یہ کس نے کیا. مطلب آپ روزانہ کی بیسس پہ پرائم سی ایم بیٹھ کے باقاعدہ فالو اپ دیتے، بتاتے کہ یہ، اور نہ صرف یہاں بلکہ تمام ڈسٹرکٹس میں باقاعدہ ویڈیو کانفرنس کے تھرو تمام ڈسٹرکٹس میں میٹنگ ہوتی ہے، روزانہ کی بیسس پہ میٹنگ ہوتی ہے، ڈی سیز کے ساتھ الگ ہوتی ہے، ڈی ایچ او کے ساتھ الگ ہوتی ہے، اور کہیں پہ بھی کرونا وائرس کیس ہو جاتا ہے تو سراؤنڈنگ میں اسی ٹائم پہ ایٹ اے ٹائم جو ہے وہ تمام لوگوں کے جن سے کانٹیکٹ، سوشل کانٹیکٹ ہوا، ان تمام لوگوں کے جو ہے نا ٹیسٹ لیے جاتے ہیں. اور سب سے زیادہ اس وقت سب سے زیادہ ٹیسٹ جو ہے سندھ میں ہو رہے ہیں. تینوں صوبوں کے آپ کمپیئر کریں تو سب سے زیادہ ٹیسٹ جو آج بھی سندھ کی کوانٹٹی زیادہ ہے، سندھ زیادہ ٹیسٹ کر رہا ہے، سندھ زیادہ جو ہے نا وہ کام کر رہا ہے. لیکن پھر بھی تنقید کہ بھائی سندھ جو ہے
है, वो इसने सिंध ने ये काम नहीं किया, सिंध जल्दबाजी करता है, सिंध सुनता नहीं है, सिंध जो ताजर के साथ, देखिए ताजर बरादरी यकीन नो डाउट इस वक्त सब मुश्किल में, आप मुश्किल है नहीं आपके और मेरी, देखिए हर कोई मुश्किल वक्त में इस वक्त सब लॉकडाउन का मकसद है तमाम लोग, आपका ड्राइवर, आपकी मासी, आपकी प्योन, आपका चौकीदार, मतलब आप घर से निकलते हो घर तक आते हो सराउंडिंग में हर कोई सहूलियात भी नहीं है, सहूलियात भी नहीं। डॉक्टर फुरकान के साथ क्या हुआ? बिल्कुल आपके सामने है ना, देखिए बिल्कुल डॉक्टर फुरकान का हुआ कि आपके सामने है कि जब आप ये ना अहली है ना, देखिए आप, मैं क्या कह सकती हूँ कि नायली क्या कहें, जब आपकी, मैं समझती हूँ आप कंपेयर करें चारों सूबों की हेल्थ में, देखिए तनकीद करना बिल्कुल आसान है, आपका हक है, हेल्थ सिस्टम बेहतर है सिंध गवर्नमेंट का? नहीं, मैं कहती हूँ कि अगर आप चारों सूबों को कंपेयर करें ना, नहीं मैं ये नहीं कहती हूँ कि 100% की कारकर्दगी बेहतर है। देखिए 100% आप ये कहें कि 100% मैं नहीं कहती, लेकिन आप फिर भी एक सवाल आप कहती हैं कि मुराद अली शाह बेहतर है बुज़दार साहब से ना, ठीक आप कहती, मैं भी कहता हूं बेहतर, नहीं आप सवाल तो करने दें, आप सवाल तो करने दें, बिल्कुल करें। मुराद अली शाह साहब सीएम सिंध बेहतर हैं बुज़दार साहब से, आप भी कह रही हैं, मैं भी कह रहा हूं, ठीक है, ठीक है। सीएम खैबर पख्तूनख्वा से बेहतर हैं मुराद अली शाह साहब, आप भी कह रहे हैं, मैं भी कह रहा हूं, एक्टिव हैं, डायनामिक हैं, आप भी कह रहे हैं, मैं भी कह रहा हूं। आपकी अजरा पेचुओ साहिबा हेल्थ मिनिस्टर क्या बेहतर हैं, उनकी परफॉर्मेंस बेहतर हैं हेल्थ मिनिस्टर एज अ किसी और हेल्थ मिनिस्टर से? क्या उसकी परफॉर्मेंस बेहतर है? कहां है? आप छोड़े ना, आप वो आसिफ जरदारी की बहन है, इसीलिए आप कंपेयर करें, आप ये चीज तो छोड़े ना, आपने सवाल कर लिया तो जवाब सुनिए। देखिए वो इस वजह से नहीं करे कि वो आसिफ जरदारी की बहन है, नहीं, देखिए वो एक खुद, अगर आप पर्सनली वो टेक्निकल तौर पे एक नहीं है, कुछ उसकी कोई परफॉर्मेंस नहीं है, उनसे कोई पूछने वाला नहीं है, कोई पूछने वाला, आप फोन पे ले, अगर वो वो कहीं नजर ही नहीं आती, क्यों नहीं नजर आती? अगर आपको वो सिर्फ सीएम के साथ नजर आती है, वो बिलावल साहब से नजर आती है, तमाम कहीं नजर नहीं आती। क्यों नजर नहीं आती? आपको नजर नहीं आ रही है, मुझे तो कहीं नजर नहीं आती। मैं वही तो आप प्रोग्राम में बुलाए, वो तमाम स्टेप बाय स्टेप तमाम चीजें बताएंगे कि कितना वो अकाउंटेबल नहीं है, वो अकाउंटेबल नहीं है। क्यों नहीं अकाउंटेबल? वो है, आप सीएम साहब हर जगह नजर आते हैं, आप पूछें, आप बुलाएं, आप का बात करें, अगर वो आपको रेस्पॉन्स नहीं दे, अपनी चीजें पूरी हेल्थ डिपार्टमेंट के हवाले से स्टेप बाय स्टेप चीजें नहीं बताएं, तो मैं कहूं कि हाँ वो नहीं, आप कहें कि जरदारी की बहन है इसलिए उसकी एफिशिएंसी नहीं, वो बीइंग अ हेल्थ मिनिस्टर, आपने सवाल करे, वो बीइंग अ हेल्थ मिनिस्टर आपको तमाम चीजें बताएंगे, जवाब देने हमने क्या स्टेप लिए, हेल्थ डिपार्टमेंट ने क्या स्टेप लिए, कहां से कहां मटेरियल, हमने कहां मटेरियल पहुंचाया, कितनी किट्स आई हैं, कितने डॉक्टर्स हैं, क्या आइसोलेशन वार्ड बनाए हैं, कितने काम करें। मैं 100 चैलेंज कर रही हूँ, चारों मिनट। मुझे आप एक चीज बताएं, इसलिए नहीं, आपने कहा हमने लॉकडाउन बेहतर किया ना, आप लोग कह रहे हैं सबसे ज्यादा लोकल ट्रांसमिशन के केसेस सिंध के अंदर स्पेशली कराची में क्यों है? आपका लॉकडाउन बेहतर है तो? देखिए लॉकडाउन हमने पूरी कोशिश की, लॉकडाउन आपका बेहतर है ना भाई, आपने आप कह रहे हैं ना, इम्तियाज देखो, एक तरफ हम कह रहे हैं भाई खुद मुख्तियारी है ना, दूसरी तरफ फेडरल गवर्नमेंट जब ये ऐलान करे, आप उसको छोड़े ना, आप जवाब दें। मैं वही तो कह रही हूँ ना, जब आप ये कहें कि पिशावर में ताजिर बरादरी के, आप उसको छोड़े, पिशावर को छोड़े, आप कोयटा को छोड़े, आप पंजाब को छोड़े, आप सिंध को ले, मार्केट खुली, आपने पूरा कराची बंद किया हुआ है, सिर्फ नहीं, देखिए खुली हुई है, देखिए आप देखें, आप सही करें, लोकल, देखिए लोकल ट्रांसमिशन क्यों बढ़ी है? जब आपसे मुझसे कहीं ना कहीं से लोकल ट्रांसमिशन, आपकी पॉपुलेशन देखें, अगर एक शख्स को जो है ना वायरल हुआ है तो उससे 19, एक शख्स आपको सामने कि वहां से ताफ्तान से आया था, एक औरत से 19 लोगों को लगा था कि लोकल ट्रांसमिशन की वजह से, कि आप लोग उसे अवेयर नहीं है, लोग सीरियस नहीं है आज भी। क्या आप समझते हो कि जो आप लोग लॉकडाउन किया, सिंध गवर्नमेंट चाह रही थी, इस तरह लॉकडाउन हुआ, क्या फेडरल गवर्नमेंट सपोर्ट किया, क्या लोकली तौर पे यहाँ पे सपोर्ट मिली कि जिस तरह हम चाह रहे थे कि लॉकडाउन, वही तो नहीं हुआ खुद मुख्तियारी में सब चीजें आपके पास हैं, बिल्कुल सब चीजें आपके पास हैं, आप जिम्मेदार हैं। लेकिन क्या समझते हो कि जो लॉकडाउन करना चाहिए था वो हुआ? भाई आपको वफाक ने मदद नहीं की, बिल्कुल नहीं, आपको सपोर्ट नहीं है, मैं ये कह रहा हूं, आप सिर्फ कराची में लॉकडाउन नजर आ रहा है, कहीं और लॉकडाउन आपको नजर आ रहा है?
نہیں کوشش پوری سندھ گورنمنٹ نے کی. بہت سی جگہوں مجھے لاہور کے اندر لاک ڈاؤن نظر آ رہا ہے, ایک دو شہروں میں نظر آیا, کہیں لاک ڈاؤن نظر نہیں آیا. سندھ میں, سندھ کے مختلف اضلاع میں بالکل ہوا, شہروں میں کنڈے, لیکن گاؤں گوٹھوں میں جس طرح ہونا چاہیے تھا, لیکن وہاں دکانیں وغیرہ ہر چیز بند ہے. سر میرے ساتھ محترم جناب امتیاز احمد شیخ صاحب, محترم جناب امتیاز احمد شیخ صاحب, سینئر سیاستدان, سینئر پارلیمنٹیرین, صوبائی وزیر, میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ہیں. محترم جناب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے پروگرام میں. شکریہ جی, تھینک یو. سر محترم جناب آپ کیا کہیں گے, سینئر سیاستدان ہیں, سینئر پارلیمنٹیرین ہیں, صوبائی وزیر ہیں, جس طرح کا فیصلہ عمران خان صاحب نے کیا ہے, جلدی میں ہمیشہ فیصلہ کرتے ہیں, آپ کو خود پتا ہے صوبائی گورنمنٹ کا, آپ نے بھی اس کو انڈوس کیا ہے, آگے آپ کیا اس کو دیکھ رہے ہیں؟ اگر خدا نہ خواستہ کوئی چیز ہوتی ہے تو آپ ذمہ دار کس کو سمجھیں گے سر؟ دیکھیں جی, یہ جو فیصلے ہوئے ہیں, پہلے سندھ میں لیڈ کر کے یہ فیصلے کیے, پورے ملک میں فیصلے کیے, اس کے بعد پھر باقی صوبوں نے کیے, مرکز نے کیے, لیکن پھر ہم پہ الزام بھی لگا کہ آپ الگ سے فیصلے کرتے ہیں, اور پھر وفاقی وزراء بھی آ کے بیٹھ گئے, اور جتنا بھی اچھا کام سندھ نے کیا اس کو تنقید کا نشانہ بنایا, اور پھر اس کے بعد پھر اب سپریم کورٹ آف پاکستان نے سو موٹو نوٹس میں بھی ہدایت جاری کی کہ مرکز لیڈ لے گا, اور تمام صوبے کی مشاورت سے جو بھی پالیسی بنے گی کورونا کے حوالے سے وہ ایک مشترکہ پالیسی ہوگی, پورے ملک کے لیے ہوگی. تو اب آپ بتائیں کہ اس کے بعد تو پھر یہی رہ گیا کہ سب مل کے بیٹھیں, ایک پیج پہ ہو کے فیصلہ کریں, اور ویسے بھی کورونا سے الگ ہو کر اکیلا ہو کر لڑا نہیں جا سکتا. یہ ایک بین الاقوامی وبا ہے, پوری دنیا میں ہے, امریکہ اور یورپ جیسے ملک اس کے سامنے نہیں ٹھہر سکے, تو اکیلا پاکستان یا اکیلا ایک صوبہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا جب تک کہ سب مل کر نہ کریں. تو اسی چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی پہلے ہی کہا تھا وزیر اعظم کو کہ آپ لیڈ لیں اور آپ اس پہ کام کریں, ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے, اور وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی یہی کہا تھا ان کو. تو ہم تو ایک پیج پہ رہنے کی کوشش کرتے ہیں, اگر وہ رہنے دیں ہمیں, تو ہم نے اسی کے تحت یہ فیصلے کیے, مشاورت کے ساتھ سب نے مل کے فیصلے کیے, اور سب ایک پیج میں ہیں. اب دیکھیں کب تک اس طرح چلتا ہے. امتیاز صاحب, جس طرح آپ خود جو ہیں چیزوں کو دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا اب خود بھی اس پوری سچویشن میں لیڈ رول رہا ہے, اور آپ نے فرنٹ پہ آ کے یہ چیزیں دیکھی ہیں, آپ لے کے چل رہے ہیں, اور آپ جو ہے نا سی ایم صاحب کے ساتھ جو ہے شانہ بہ شانہ کھڑے ہیں, اور پوری قیادت کا آپ کے اوپر اعتماد ہے, زرداری صاحب ہو, ادیب فریال ٹالپور صاحب ہو, صاحبہ ہو, چیئرمین صاحب ہو, سبھی آپ کے اوپر اتنا ان کا اعتماد بھی ہے. اس ٹائم جلدی میں فیصلہ کرنا, کیونکہ کیسز بھی بڑھ رہے ہیں, ڈیتھس بھی بڑھ رہی ہیں, اچانک ہمارے پاس ابھی پیک بھی نہیں آئی, اس ٹائم یہ فیصلہ کرنا, کھولنا, سب چیز, یہ فیصلہ آپ کو خود صحیح لگ رہا ہے کہ اس ٹائمنگ جو تھی بڑی امپورٹنٹ تھی, اس ٹائم یہ کرنا صحیح فیصلہ ہے سر؟ دیکھیں تو ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ جو ڈاکومنٹ ہے جس پہ فیصلے ہوئے ہیں, جو کہ متفقہ جس پر کنسنسس ہوا ہے, اس میں تو زیادہ کچھ کھولنے کی بات ہوئی نہیں ہے. صرف وزیر اعظم صاحب نے خاص طور پہ کہا تھا انڈسٹری کے لیے, کنسٹرکشن انڈسٹری کے فیز 2 کے لیے جو گرے ہوتا ہے اپنی کنسٹرکشن, اس کے بعد جو اگلا مرحلہ ہوتا ہے فنیشنگ والا, ان کی مینوفیکچرنگ اور ریٹیل شاپ کھولنے کے لیے کہا تھا, اور باقی مارکیٹس وغیرہ بند, اور اکا دکا شاپ جو الگ سے شاپس ہیں یا کمیونٹی میں جو شاپس ہیں ان کے لیے کہا تھا. وہ بڑی مارکیٹوں کے لیے اور مارکیز کے لیے اور مطلب شاپنگ مالز کے لیے انہوں نے تو منع کر دیا کہ یہ تو نہیں کھولنا. تو مطلب جو چیز کھولی ہے تو اب ایک کنسنسس بنا ہے, اور اس کنسنسس کے بعد گو کہ ابھی وزیر اعلیٰ سندھ نے تو اپنی بھرپور اپنا کیس پیش کیا اور کہا کہ اس وقت کیسز بڑھ رہے ہیں اور وہ کرو جو ہے بڑھے گا, اس سے نقصان کا اندیشہ ہے. جب دنیا جہان کے بڑے بڑے امریکہ اور یورپ جیسے ملک اس کا ہیلتھ کیئر سسٹم سنبھال نہیں سکا تو ہمیں بھی بڑے مسئلے ہوں گے. لیکن پھر بعد میں جب پوری ڈسکشن ہوئی تو اس کے بعد یہی فیصلہ ہوا کہ ان کو کھولنا ہے. بڑی مہربانی سر, انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ کس طرح ہوتا ہے, دعا کریں اللہ سے. بڑی مہربانی سر, بڑی مہربانی سر. امتیاز صاحب بڑی مہربانی آپ کی سر, بڑی مہربانی آپ کی میڈم, آپ نے ٹائم دیا. ملک کے اندر جو فیصلے ہوں اللہ کرے وہ ملک کے لیے, عوام کے لیے, اس ریاست کے لیے, اس قوم کے لیے, اس وطن کے لیے بہتر ہو, اور جو چیزیں جس طرح کے فیصلے ہوئے ہیں کہ کچھ چیزیں کھولی جائیں,
जिस तरह बड़ी मार्केट्स और जिस तरह शॉपिंग मॉल्स, जिस तरह ट्रेन्स, जिस तरह स्कूल्स, और जिस तरह ये तो नहीं खुल रही, जो चीजें खुल रही हैं और खुदारा इसे इसके हवाले से जो है ना SOPs जो बनाई जा रही हैं उसको फॉलो किया जा रहा है, और जिस तरह गवर्नमेंट्स फैसले कर रहे हैं सब सेम पेज पे वफाक सूबे केसेस नहीं बढ़े, अमवात नहीं बढ़े, और जो है ना ऐसे फैसले हों। और इसी के साथ दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।